औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सेशन नंबर 9 सूरह अल बकरा का हम लोगों ने कल 3 तबकों का बयान पढ़ा था और आज इंशाल्लाह जहाँ से सबक रोका था वहाँ शुरू करते हैं। मैंने आपको बताया था कि अगला सबक 2 मिसालों का है और वो 2 मिसालें बहुत गौर से और बहुत ज़्यादा इसमें इमेजिनेशन इस्तेमाल करनी है। ये सबक इसलिए बहुत अहम है कि हमें यहाँ पे कुरान की तमसीलों का एक अंदाज़ा दिया गया है कि अल्लाह ताला किस तरह हमें मिसाल दे के एक बात समझाता है। अल्लाह ताला बात डायरेक्टली भी कर सकता है। अल्लाह ये भी कह सकता है कि चूँकि मैं ये कह रहा हूँ तो ये सही है और हमारा ये ईमान है कि वो सही है। लेकिन अल्लाह ताला अपनी एक इन्फ़िनिट मर्सी में और एक इन्फ़िनिट रहम में अल्लाह ताला हर बात मिसालों के साथ और दलीलों के साथ फरमाते हैं। और यहाँ पर भी हमें कुफ़ार की और मुनाफ़िकों की मिसाल दे के समझाया गया है। उनके किरदार के वो मसले और उनके किरदार की वो डेफ़िशिएंसीज़, वो कमियाँ जिसकी वजह से वो हिदायत लेने के काबिल नहीं रहते। सबक शुरू करते हैं। जी। जी, कल यहाँ पे आयत नंबर 16 पे हम लोगों ने सबक रोका था कि इन्होंने एक ऐसा सौदा कर दिया है जो बहुत ही इन्होंने गुमराही खरीद के हिदायत को बेच दिया है, तो इनको ये तिजारत कोई फ़ायदा नहीं देगी और ये हिदायत याफ़्ता होने वाले नहीं हैं। और मैंने आपको बताया था कि कुरान में कहीं पर भी अल्लाह ताला ने ज़बरदस्ती हिदायत देने का वादा नहीं किया। अल्लाह ताला हिदायत उनको देता है जो हिदायत चाहते हैं, जो उसको ढूँढते हैं। एक ट्रूथ सीकर्स होते हैं और एक ट्रूथ स्पीकर्स होते हैं। ट्रूथ सीकर्स वो लोग हैं जो हर बात में हक बात को ढूँढते हैं और हक का साथ देते हैं। वो हर चीज़ में हक पर रहना चाहते हैं और ट्रूथ स्पीकर्स शायद हम जैसे लोग होते हैं जो हक को बयान कर रहे होते हैं, दरअसल ट्रूथ सीकर होना चाहिए। हिदायत दरअसल उनको मिलती है जो उसको ढूँढते हैं। सबक शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसलुहुम आयत नंबर 17 है। मसलुहुम मसाला जिसे उर्दू का तमसील निकला है या मिसाल निकला है। जैसे हम कहते हैं मसलन, यानी कि जब हम किसी चीज़ को समझाना चाहते हैं और वो मुश्किल होती है तो हम उस जैसी और बातें बयान करके कहते हैं कि देखो ये बात ऐसे है, मसलन ये। तो हम एक तमसील मुमासिलत यानी कि सिमिलैरिटी या सिमिली बयान कर रहे होते हैं कि इसकी मिसाल ऐसे है जैसे ये। तो अल्लाह फरमाता है मसलुहुम, मिसाल इनकी, कमसली, का मानिंद, मसल यानी तमसील, अल्लज़ी उस शख्स की, अस्तौक़दा नारन, अस्तौक़दा वक़दा ये इसकी रूट है, या क़ाफ वाव दाल, ये रूट इसका मतलब है ईंधन या भड़काना। रूट का मतलब है ईंधन, अस्तौक़दा इसका मतलब है कि ईंधन को भड़काया। तो इसकी मिसाल उस शख्स की है, इन लोग मसलुहुम है, मसलुहु होता तो हम कहते उसकी मिसाल, ये सिंगुलर था। यहाँ पे ये प्लूरल है, जमा है, मसलुहुम उन लोगों की मिसाल ऐसी है, मानिंद उस मिसाल की, उस शख्स की है, अस्तौक़द नारन, उसने भड़काई एक आग, फलम्मा पस जब, फ़ा मैंने आपको कल बताया था ना, फ़ा का क्या मतलब है पस। फलम्मा बस जब, अदवाअत ज़्वाद वाव हमज़ा ज़ो या ज़िया जैसे हम कहते हैं, जिसका मतलब है रोशनी, रोशन हो जाना,
اس کے اندر کی ایک روشنی نکلنا. سو اضواءت، روشن کر دیا، روشن اس شخص نے روشن کر دیا، ما حولہ، اس کا ماحول. ٹھیک ہے جی. اب ایک شخص ہے اور وہ آیا ہے اور اس نے ایک آگ بھڑکائی ہے، اور یعنی یہ ایک شخص ہے، مثال اللہ ایک گروپ کی دے رہا ہے، اور پھر اس گروپ میں ایک شخص ہے جس نے آ کے ایک آگ بھڑکائی اور اس کا سارا ماحول اس سے روشن ہو گیا. ٹھیک ہے جی. ذہب اللہ، ذہبہ اچانک اچک لینا، یہ روٹ بھی یہی ہے. سو ذہب اللہ، اللہ فاعل ہے، اللہ نے اچک لی، اللہ نے چھین لی، بے نورہم، ان کی روشنی، ان کا نور. یہ بہت ایک اہم بات ہے یہاں پہ، کیونکہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے آگ بھڑکائی. یہ غلط فہمی ہے. لوگوں نے آگ نہیں بھڑکائی تھی، ایک شخص آیا، اس نے آگ بھڑکائی. اور مفسرین نے یہاں پہ اس ایک شخص کی مثال ایسے کہی ہے جیسے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یعنی اللہ کا کوئی پیغمبر آیا اور اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ ابیلٹی دی کہ وہ آگ بھڑکائے، وہ ماحول کو روشن کرے. اس کے پاس ہدایت تھی، اس کے پاس وہ ایندھن تھا جس سے ہدایت کی روشنی آگے پھیلتی ہے. سو ایک شخص آیا اور اس نے وہ آگ بھڑکائی تو سارا ماحول روشن ہو گیا. اور جب سارا ماحول روشن ہو گیا تو ذہب اللہ بنورہم، اللہ نے چھین لی ان کی روشنی. وترکہم، اور چھوڑ دیا ان کو، ترک کر دیا ان کو، فی ظلمات، اندھیروں میں، لا یبصرون، یہ نہیں دیکھتے. باسوارا، آنکھ، بصارت، دیکھنے کی قوت. بصیرت، بصیرت ایک الگ چیز ہے، وہ بھی بصرہ سے نکلی ہے، لیکن وہ گہرائی میں دیکھنے کی ایبلٹی کو کہتے ہیں. سو ان کو اللہ تعالیٰ نے اندھا کر دیا، ان کی روشنی چھین لی. یعنی روشنی ہونے کے باوجود انہیں کچھ نہیں نظر آتا، اور ان کو اندھیروں میں چھوڑ دی. ظلمات، نور ایک ہی ہے، ہدایت ایک ہی ہے، ظلمات بہت سارے ہیں. یہ اصول پورے قرآن میں بار بار اسی طرح ریپیٹ ہوا ہے. ہدایت ایک ہی ہے، صراط مستقیم ایک ہی ہے، لیکن ظلمات بہت ہیں، اندھیرے بہت ہیں. لا یبصرون، وہ نہیں دیکھتے. سمن، یہ بہرے ہیں. بکمن، گونگے ہیں. عمیون، اندھے ہیں. فہم لا یرجعون، تو اب یہ نہیں لوٹیں گے. ٹھیک ہے جی. یہ تمثیل ہے ان لوگوں کی جنہوں نے روشنی کو دیکھتے ہوئے اور ماحول کو روشن ہوتے ہوئے دیکھا اور پھر انہوں نے انکار کر دیا. تو جنہوں نے اس روشنی کا انکار کیا جو ان کو دعوت دینے کے لیے وہاں پہ روشن کی گئی تھی، ان کو اللہ تعالیٰ نے، ان کی روشنی اللہ نے چھین لی، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے گونگا، بہرا اور اندھا کر دیا. اور پھر یہ نہیں لوٹیں گے. بہت خطرناک بات ہے یہ. وہ ختم اللہ کی تفسیر ہے کہ اللہ کیسے مہر لگاتا ہے جب کوئی حق کا انکار کرتا ہے. او، یا کسویب، کا مانند، یہ وہ سملیرٹی بتانے کے لیے، کا مثلی، جیسے مثال ہے. کا سویب، سویب کی روٹ جو ہے وہ ہے صوب، سواد واو با، اور اس کا مطلب ہے موسلا دھار بارش. او کا سویب، یا مانند ایک موسلا دھار بارش کے ہے، من السمائی، آسمان سے، فیہ ظلمات، اس میں اندھیرے ہیں، ورعد، اور گرج ہے. رعد کا مطلب ہے کوڑا. کوڑا جب مارا جاتا ہے تو کیسی تڑاخے کی آواز آتی ہے نا، تو اس میں اندھیرے ہیں، ظلمات جمع ہے ظلم کی. ورعد، اور گرج ہے، وہ برق، اور بجلی کی چمک ہے. برق ہم کہتے ہیں نا، برقی توانائی، بجلی. تو یہ اب ایک اور سینری ہے. وہ جو لوگ اندھے گونگے بہرے ہو گئے وہ ختم، بس وہ انکاری ہو گئے، وہ کافر ہے. یہ سملی، جو یہ مثال اللہ کہتا ہے، یا تم سوچو کہ آسمان سے موسلا دھار بارش برس رہی ہے، اور اس میں اندھیرے ہیں، اور اس میں کڑک ہے، اور اس میں چمک ہے بجلی کی. خاصا خوفناک سین ہے. یجعلون، جعل، جیم عین لام، فکس کر دینا. فکس، ایک چیز کو اس کی جگہ پہ فکس کر دینا. یجعلون، وہ ڈال دیتے ہیں، وہ فکس کر دیتے ہیں،
अस्वाबिअहुम, अपनी उंगलियां, हम वो, अस्वाब का लफ्ज जो है वो उंगली की इस सेकंड यहाँ तक काफी गहराई तक है। सो वो लिटरली ठूंस लेते हैं अपनी उंगलियां, फी आजानिहिम, अपने कानों में, मिना स्ववाइqi, बिजली की कड़क की वजह से वो उस कड़क से और उस गरज घिन गरज से इतने डरते हैं कि वो अपनी उंगलियां डीप अपने कानों में ठूंस लेते हैं, हजर अल मौत, मौत के डर से। कितनी निशानियां हैं इसमें। बारिश में खड़े हुए हैं और कड़क है और बिजली है और उसमें भीग रहे हैं, लेकिन वो उस कड़ाके से इतना डरते हैं कि वो अपनी उंगलियां कानों में ठूंस लेते हैं और ये मौत से डरते हैं। वल्लाहु, और अल्लाह, मुहीतुन, वो तो घेरे हुए है, मुहीतुम बिल काफिरीन, मुहीत हौद से निकला है जिसका मतलब है डायामीटर। तो वो घेरे हुए है, वो एनसर्कल किए हुए है, बिल काफिरीन, काफिरों को। ठीक है जी। अब ये जरा थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड मिसाल है। बारिश का क्या मतलब है, कड़ाके का क्या मतलब है, बिजली का क्या मतलब है। बारिश जो आसमान से बरस रही है ये अल्लाह की हिदायत है। हर जगह बरस रही है, जमीन पे भी पड़ रही है, लोगों पे भी पड़ रही है, हर जगह बारिश बरस रही है। उसमें लोग भीग रहे हैं, लिटरली इतनी ज्यादा हिदायत है। उसमें कुछ लोग हैं जो वो हिदायत में ऐसे अहकामात और ऐसी चीजें हैं जो जरा डरा देने वाली हैं। जहाद के अहकामात हैं, रोजा है, हज है, 5 वक्त की नमाज है, ज़कात है, खैरात है, इन्फाक फी सबीलिल्लाह, जहाद फी सबीलिल्लाह। ये बातें सुन के वो कानों में उंगलियां ठोंस लेते हैं। क्यों? क्योंकि वो मौत से डरते हैं। ऐसी मौत का मतलब ये भी हो सकता, माल की मौत से डरते हैं, माल खर्च करने से डरते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा वो अपनी मौत से डरते हैं। जी कल के लिए कुछ जमा करके रखेंगे, नहीं रखेंगे तो क्या होगा। अल्लाह ताला के अहकामात वो इसलिए नहीं मानते कि वो तकलीफ से, मौत से डरते हैं। मीठा मीठा दीन उन्हें चाहिए होता है, हल्की हल्की फुहार पड़ती रहे, वो उसमें भीगते रहे, बस ऐसा दीन अच्छा होता है। सो उन्होंने अपनी उंगलियां कानों में ठूंस रखी हैं और वो कड़ाके और वो सख्त अहकामात नहीं सुनना चाहते, हालांकि वो भीग रहे हैं उस हिदायत में। हजर अल मौत, वो मौत से डरते हैं, और अल्लाह तो इनकारियों को घेरे हुए, कान बंद कर लो कोई फर्क तो नहीं पड़ता। अल्लाह ताला सबको घेर के मौजूद है। यकादुल बर्क, करीब है कि वो बिजली, यख्तफु, वो उचक ले, वो ले जाए, अब्सारहुम, इनकी निगाहें, इनकी देखने की ताकत, वो बिजली अभी ये देख रहे हैं। वहां पे तो अल्लाह ने कहा था ना कि अल्लाह ले गया उनकी बीनाई, अल्लाह ने उनकी बसारत खत्म कर दी। ये ग्रुप जो है, अब इसमें आपने ये देखना है, देखिए मुनाफिकों की टाइप्स हैं। एक वो मुनाफिक है जो शक में है, जो ये कहता है कि शायद ये सब कुछ सच हो, अभी वो पूरा मुनाफिक नहीं बना। एक वो मुनाफिक है जो मुतवहिश है, जो उस चीज के खिलाफ उसको फाइट कर रहा है। वो ये कहता है कि हाँ, ये बातें आ रही हैं और ये बातें लोग हक बात कर रहे हैं और हक साबित हो रहा है, लेकिन मैं इसके खिलाफ करूंगा। वो मुतवहिश है, एक मुजब्जब है, कंफ्यूज्ड है। ठीक है। तो ये जो कानों में उंगलियां ठोंसने वाला अमल है, ये मुतवहिश कर रहा है, वो कुछ नहीं सुनना चाहता। ये अब जो बताया जा रहा है, करीब है कि बिजली उनकी निगाहें उचक ले, ये मुजब्जब हैं, ये कंफ्यूज्ड हैं, अभी इनको हक नजर आ रहा है, अल्लाह ताला ने इनकी बसारत अभी नहीं छीनी है। कुल्लमा, जब कभी, अथवा अलहुम, रोशन हुआ उनके लिए, बिजली जब कड़कती है तो थोड़ी देर के लिए, एक लम्हे के लिए रोशनी फैल जाती है, मशौफी है, वो चल पड़े उसमें, इमशी, चलना। तो वो उस रोशनी में उनको रास्ता नजर आता है तो वो चल पड़ते हैं। व इजा अजलम अलैहिम, और जब वो अंधेरा हुआ उन पर, कामू, वो रुक गए, बस वो रुक जाते हैं, फिर वो नहीं चल सकते। वलाउ शा अल्लाह, और अगर अल्लाह चाहता, लज़हबा, अलबत्ता छीन लेता, बिसमअहिम, उनके कान, उनके सुनने की ताकत, व अबसारिहिम, और उनके देखने की ताकत। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, अला कुल्ली शैइन कदीर, वो हर चीज पर कादिर है। ये दो मिसालें देकर अल्लाह ने ये समझाया है कि देखो,
جو ہدایت میں دے رہا ہوں یہ تمہارے اندر ایک نیویگیشن سسٹم میں نے لگایا ہوا ہے. یہ ہدایت تمہارے قلب پہ نازل ہوتی ہے، یہ تمہارے دل میں جہاں سے پورے جسم کو خون جاتا ہے یہ اس کو صاف کرتی ہے، اور پھر وہ صاف خون ہر جگہ جا کے فاسد مادے اور برائیوں کو ختم کرتا ہے، اور انسان کے اعضاء سے اور اس کے ہاتھ پیروں سے اس ہدایت کا اظہار ہوتا ہے. وہ ہدایت نظر آتی ہے جو اللہ نے اس کو دی ہے. لیکن جس نے وہ ہدایت دیکھی، وہ روشنی دیکھی اور دیکھتے ہوئے کھلی آنکھوں سے اس کا انکار کیا کہ جی نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہمیں زیادہ پتا ہے، ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے یہاں پہ کچھ سیکھنے کی، ان کے لیے اللہ نے کہا کہ ان کی سننے کی طاقت اور بولنے اور سب کچھ اللہ نے چھین لیا، اور یہ فہم لا یرجعون، یہ نہیں لوٹیں گے. اور پھر دوسرا گروپ وہ ہے جو ہدایت جن کو نظر آ رہی ہے اور ہو سکتا ہے انہیں کسی حد تک سمجھ بھی آتی ہو، لیکن ایک وہ گروہ ہے جو اس کو سننا ہی نہیں چاہتا، اس کو بہت آرام عزیز ہے، اس کو کمفرٹ چاہیے ہے، اس کو ریلیکس ہونا ہے، اس کو آرام چاہیے ہے، سکون جس کو وہ کہتا ہے، جس کو وہ سکون سمجھتا ہے اس کو وہ چاہیے ہے اپنی زندگی میں. تو وہ اللہ کے احکامات کو سننے سے ہی انکار کر دیتا ہے، کچھ مانتا ہے کچھ نہیں مانتا، عجیب و ملغوبہ بنا لیتا ہے. دوسرا وہ گروپ ہے جو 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 شک میں ہے. لا ریب فیہ، دیکھیں ہدی للمتقین، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو جس نے اس میں شک کیا اس نے اپنے قلب پہ ایک پردہ ڈال دیا، اس کو وہ ہدایت پہنچنی پھر مشکل ہے، اور اس کو پھر کچھ سمجھ آتی ہے اور کچھ اس کو کچھ نہیں نظر آتا. جو بجلی چمکتی ہے ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو رنگ برنگی اس کو اچھی لگتی ہیں، میٹھا میٹھا دین ہوتا ہے تو وہ چل پڑتا ہے، وہ عمل کرتا ہے. لیکن جب کوئی سختی آتی ہے، اندھیرا ہو جاتا ہے، اللہ کے لیے صبر کرنا ہوتا ہے، جہاد کرنا ہوتا ہے، جد و جہد محنت کرنی ہوتی ہے، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا ہوتا ہے، جان خرچ کرنی ہوتی ہے، وقت لگانا ہوتا ہے، تو وہ رک جاتا ہے، کیونکہ اس نے اپنے دل پہ وہ پردہ ڈال لیا ہے جس نے اس کو مذبذب کر دیا ہے دین کے بارے میں. یاد رکھیں، سستی، تکبر اور تذبذب، یہ تین منافقت کے دروازے ہیں. سستی، میں نے لکھ کے رکھے ہوئے تھے، سستی، تکبر اور مذبذب، تذبذب، یہ تین منافقت کے دروازے ہیں. سو ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے. اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ اچھا دیکھو تمہیں اب سمجھ آ گئی ہے نا کہ ایمان والے کون ہیں اور کافر کون ہیں اور منافق کون ہیں، تین طبقے تمہیں سمجھ آ گئے ہیں. اب اللہ کہتا ہے یا ایھا الناس، اے لوگو، اے انسانیت، اعبدوا ربکم، بندے بن جاؤ، غلام بن جاؤ. ربکم، عبدہ، عین با دال، غلام. ربکم، تمہارے رب کے، الذی، وہ جو، خلقکم، جس نے تمہیں تخلیق کیا، تمہیں، والذین من قبلکم، اور جو لوگ تم سے پہلے تھے، نسلیں، اربوں کھربوں لوگ اللہ تعالیٰ نے تخلیق کیے ہیں. تمہارے لیے یہ بھی کافی نہیں ہے، صرف یہ دیکھو، اپنی تخلیق کو دیکھو. لعلکم، تاکہ تم، تتقون، تقوی اختیار کرو. ایکسکیوز می. الذی، وہ ذات جو، جعل لکم، جس نے بنایا تمہارے لیے، الارض، زمین کو، فراشن، فرش، والسماء، اور آسمان کو، بناء، ایک چھت. یہ اللہ اس کو دلائل عقلی کہتے ہیں. اللہ دلائل دے رہا ہے، جس نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا، نہ یہ اتنی نرم ہے کہ تم اس پہ دھنس جاؤ، اور نہ یہ اتنی سخت ہے کہ اگر تم اس پہ گرو تو ٹکڑے ٹکڑے ہو جاؤ. کہتے ہیں نا کہ گریوٹی اگر اتنی سی بھی زیادہ ہوتی تو انسان ہل نہ سکتا، اور اتنی سی بھی کم ہوتی تو سب کچھ اڑ جاتا. سو یہ وہ بیلنس ہے کہ اللہ نے اس زمین کو تمہارے لیے ایک فرش بنایا ہے، وَالسَّمَاءَ بِنَاءً، اور آسمان کو ایک چھت بنایا ہے. وَأَنزَلَ، اور اتارے ہیں، اس نے اتارا، مِنَ السَّمَاءِ، آسمان سے، ماءً، پانی، مایا. فَأَخْرَجَ، پس نکالے، بِہِ، اس کے ساتھ، اس پانی کے ساتھ، مِنَ الثَّمَرَاتِ، پھل، ثمر،
किसी भी पौधे के उस हिस्से को कहते हैं जो खाया जा सकता है, फल होता है उसका। ये रूट भी हो सकती है, स्टेम भी हो सकता है, पत्ते भी हो सकते हैं और उसका एक्चुअल फ्रूट भी हो सकता है, फूल भी हो सकते हैं। रिज़्क़ लकुम, वो रिज़्क़ है तुम्हारे लिए। और जब ये सब अक़ली दलाइल तुम्हें समझ आ जाएँ, तुम ये कहो कि ये कौन ये काम कर सकता है? ज़मीन का फ़र्श है, आसमान की छत है, आसमान से पानी बरस रहा है, उसमें से समरात पैदा हो रहे हैं जो तुम खाते हो। ये कौन कर सकता है? जब तुम ये मान लेते हो कि ये कोई और हस्ती नहीं कर सकती, फला तजअलू, तो तुम नहीं बनाओ, तुम ना ठहराओ, लिल्लाहि, अल्लाह के लिए, अंदादन, शरीक। अंदाद निद की जमा है, नून दाल दाल। और निद का लुग़वी मतलब है एक ऐसी ऊँटनी जिसमें लगाम ना हो, जिसका जहाँ दिल चाहे वो भाग जाए। शिर्क की इससे बेहतर अ अ, मिसाल देना, अल्लाह ही ज़ाहिर है बेहतरीन मिसालें देता है। तो तुम अल्लाह के शरीक ना बनाओ, व अंतुम तालमून, और तुम तो जानते हो। ठीक है जी। अल्लाह के शरीक हम कैसे बनाते हैं? शिर्क का एक पूरा कॉन्सेप्ट है, जो आज मैं आपको देना चाहती हूँ सबक ख़त्म होने से पहले। एक वो शिर्क है जो लोग खुल्लम-खुल्ला करते हैं, बुतों के सामने झुकते हैं, आग की पूजा करते हैं, कहते हैं कि बस ये अल्लाह है, ये इलाह है, ये माबूद है। अल्लाह वो उसको नहीं कहते, अल्लाह वो भी कहते हैं कि वो भी कोई आसमानी मखलूक है, यानी कोई मखलूक नहीं है, सॉरी, कि वो खालिक है जिसने सब कुछ बनाया है और वो उसको मानते हैं, वो ये जानते हैं कि ये अल्लाह जो है, ये हमारे सारे काम करता है, लेकिन हम आग की पूजा करते हैं क्योंकि वो अल्लाह जो है वो ये आग उसको हमारे सारे मैसेज देती है। या हम लोग पानी की पूजा करते हैं या बारिश की या सितारों की, चाँद सितारों की पूजा करते हैं। सो ये जो बीच में कनेक्शंस हैं वो लोग खुल्लम-खुल्ला उस चीज़ की पूजा करते हैं और वो उनको इतना ही इम्पोर्टेंट जानते हैं जितना अल्लाह को, फाइनल अल्लाह को। ये उनके अंदाज़ हैं, ये उनका शिर्क है, इसको शिर्क जहरी कहते हैं, खुला शिर्क। फिर एक शिर्क ख़फ़ी है। अल्लाह ने फरमाया सॉरी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मैं अपनी उम्मत के लिए शिर्क ख़फ़ी के बारे में बहुत डरता हूँ। शिर्क ख़फ़ी का मामला जब मेरी उम्मत को दरपेश होगा, तो इनमें शिर्क आम हो जाएगा। और सहाबा ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कैसे हो सकता है कि हम शिर्क करें? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो तुम में ऐसे होगा जैसे स्याह रात में एक चट्टान पर, स्याह चट्टान पर एक स्याह चींटी का आहिस्ता-आहिस्ता रेंगना। यानी अक़ीदे में जो कीड़ा लगता है और अक़ीदे का शिर्क जो है, शिर्क एतिक़ादी इसको कहते हैं। एक शिर्क जहरी है और एक शिर्क ख़फ़ी है, छुपा हुआ शिर्क। और उसके 4 दर्जे हैं। ये आज आप याद कर लें, सबक वो हो सकता है हमें थोड़ा-सा कट शॉर्ट करना पड़े, लेकिन ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है। पहला दर्जा है शिर्क फिल इल्म, यानी कि मैं ये कहूँ कि मेरे हालात और मेरी फीलिंग्स अल्लाह के अलावा किसी को मालूम है। लोग कहते हैं ना, मैंने बाबा जी से जाके पूछा कि आगे क्या होने वाला है? आप मुझे बताएँ कि ये मामला मेरे लिए कैसा है? बीबी से पूछा मैंने, फलाँ से पूछा, ढमका से पूछा, पीर साहब से पूछा, जो भी हैं। यानी कि अल्लाह का जो लामहदूद इल्म है, हम ये समझें कि इसमें कोई हिस्सेदार है। अल्लाह ने अपना इल्म इस शख्स को दिया हुआ है और किसी के पास वो इल्म नहीं है, वो इसी के पास है। शिर्क फिल इल्म, ठीक है जी? उसके बाद जब एक इंसान ये समझता है कि अगर इसको पता है, अगर बाबा जी या बीबी या कब्र को पता है या पत्थर को पता है कि मुझे क्या मामला दरपेश है, तो हो सकता है कि ये इसके बारे में कुछ कर भी सकता हो। होता है ना? हम किसी अफ़सर के बारे में ये सोच लेते हैं, फिर जाके उसको रिश्वतें देते हैं। इसीलिए तो है कि अर्राशी वल मुर्तशी फिन्नार, ये आग में जाएँगे क्योंकि ये शिर्क है। गलत तरीके से एक मखलूक से अपना काम कराना, जो खालिक से दुआ करके हमें माँगना चाहिए था। तो शिर्क फिल इल्म का अगला दर्जा जो है वो है शिर्क फित तसर्रुफ़। अल्लाह के तसर्रुफ़ में किसी को हिस्सेदार समझना कि ये काम अब मुझे कोई और करके दे, ये ऊपर अल्लाह है और नीचे आप हैं। आप तो हमारे माई-बाप हैं। ठीक है जी? शिर्क फित तसर्रुफ़।
جب اللہ کے تصرف میں ہم کسی کو حصے دار سمجھتے ہیں تو پھر ہم میں اور مشرکوں میں کوئی فاصلہ نہیں رہ جاتا. اس کا اگلا درجہ ہے شرک فی الدعا. پھر ہم پتھروں سے منتیں مانتے ہیں، ہم قبروں پہ جاتے ہیں، ہم وہاں ناک رگڑتے ہیں، ہم بابا جی اور بی بی کے ہاتھ پہ اور ہم بہشتی دروازے کے نیچے سے گزرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم جنت میں پہنچ جائیں گے. ایک عام دروازہ ہے پتھر کا، ہے جی. یہ ہے شرک فی الدعا. اور شرک جب ہم کسی اللہ کے سوا کسی سے دعا مانگ سکتے ہیں تو پھر تو ہم ان کی عبادت بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں. وہ ہے شرک فی العبادت، شرک فی العلم، شرک فی التصرف، شرک فی الدعا، شرک فی العبادت. یہ 4 آپ نے یاد رکھنے ہیں. تو یہ اللہ کے لیے انداد بنانے کی تشریح ہے، یہ تفسیر ہے کہ ہم اللہ کے شریک کیسے بناتے ہیں. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور اس کا علاج کیا ہے؟ علم. قرآن سیکھو، یہ تمہیں بچائے گا. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ، اور ہاں اگر تم کسی ریب، وہی لفظ دوبارہ سے آیا، کسی فریب میں ہو، کسی شک میں ہو، مما نزلنا، اس سے جو نازل کیا ہم نے، علی عبدنا، اپنے بندے پر، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، فَأْتُوا پس لے آؤ، بِسُورَةٍ ایک صورت، مِّن مِّثْلِهِ اس جیسی. اللہ کا چیلنج ہے 10 آیات لے آؤ، ایسا قرآن لے آؤ، ایسی صورت بنا کے لے آؤ. یہاں پہ صورت مانگی گئی ہے. وَادْعُوا، اور دعوت دے دو، دعا، دعا بھی اسی سے نکلا ہے، بلا لو، دعوت دے دو، شہداءکم، تم اپنے مددگاروں کو جو تم پر گواہی دیتے ہیں، من دون اللہ، اللہ کے سوا، ان کن تم، اگر تم ہو، صادقین، سچ بولتے ہو. اب اگلی آیت بڑی، ایک اس کو زجر کہتے ہیں، اس کو ڈانٹ کہتے ہیں. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، فَإِن پس اگر، لم نہیں. اور یہ لم جو ہے نا، یہ اس میں فیوچر ٹینس بھی ہے، ٹھیک ہے. ایک تو ہے لم تفعلوا، تم نے نہیں کیا، تم نہیں کر سکتے، تم کر ہی نہیں سکتے. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، بس تم نے ایسا نہیں کیا. وَلَن، یہ جو ہے نا، ہرگز نہیں کر سکتے. تفعلوا، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، بس تم اگر ایسا نہ کر سکو، وَلَن تَفْعَلُوا، اور کنفرم ہے کہ تم ہرگز ایسا نہ کر سکتے ہو اور نہ کر سکو گے. فَاتَّقُوا النَّارَ، اب یہ تقوی یہاں پہ جو ہے یہ ڈر کے مطلب میں استعمال ہوا ہے تو یہ بچو اس آگ سے. فَاتَّقُوا النَّارَ، ڈرو اس آگ سے، بچو اس آگ سے. التی، وہ جو، وقودها، وہی لفظ دوبارہ آیا، میں نے آپ کو کہا تھا نا، ایندھن، استوقد نارن، وقودها، وقاد، جس کا ایندھن، ہاں کیونکہ آگ جو ہے وہ فیمنن ہے، مؤنث ہے. وقودہ، تو وہ مذکر ہوتا. نار چونکہ عربی میں فیمنن ہے، آگ اردو میں بھی بھڑکائی جاتی ہے، آگ لگائی جاتی ہے، مؤنث ہے نا. تو وقودہا، اس کا ایندھن، الناس، انسان ہیں، والحجارہ، اور پتھر ہیں. استغفر اللہ، یعنی اس میں انسان اور پتھر بھڑکیں گے. اعدت، وہ بھڑکائی گئی ہے، اعدت، وہ عددہ، وہ تیار کی گئی ہے، للکافرین، کافروں کے لیے. اعدت، وہ تیار ہے. یہ قرآن نے یہاں پہ البقرہ میں شروع میں آیت نمبر 24 میں بتا دیا کہ دیکھو جہنم تیار ہے، وہ آگ تیار ہے. وبشر الذین، اور یہ قرآن کی خوبصورت عادت ہے کہ جہاں پہ اچھی طرح ڈرا دیتے ہیں اللہ میاں، تو پھر آگے وہ ایک بشارت دیتے ہیں، تسلی دیتے ہیں، وہ آگے سوالوں کے جواب دیتے ہیں. وبشر الذین، اور بشارت دے دو ان لوگوں کو، آمنو، جو ایمان لائے. وعملوا الصالحات، جی عملوا الصالحات، اور انہوں نے نیک عمل کیے. عملو، انہوں نے عمل کیا، الصالحات، صالحہ، جس کا مطلب ہے نیک، بھلا. اور صالحہ، صالح میں نے آپ کو سمجھایا تھا، جہاں پہ صالحین میں نے آپ کو بتائے تھے کہ یہ ہے درستگی، صلح کر دینا، اصلاح کر دینا، اپنی صلاحیت کے مطابق عمل کرنا. یہ سب اس کے مادے میں شامل ہیں. عملوا الصالحات ان لہم جنات تجری، ان، یہ کہ، لہم، ان کے لیے، جنات، وہ باغ ہیں،
جن جن سے نکلا ہے یہ ویسے. اور جنات کیوں کہتے ہیں باغ کو؟ کہ وہاں اتنے زیادہ درخت ہیں کہ ان کی وجہ سے وہاں نیم اندھیرا سا ہے. ٹھیک ہے جی. اس لیے باغ کو جنات کہتے ہیں یا جنت کہتے ہیں. تجری جاری ہیں من تحتها الانہار، من تحتها ان کے نیچے، انہار نہریں. سو خوبصورت جنت کے باغ ہیں. اور اب یہاں پہ ایک بڑی زبردست نشانی بتائی گئی ہے. کلما جب کبھی رزقو کھانے کو دیا جائے گا، منہا اس میں سے، من ثمرتن رزقن جب کبھی وہ کھانے کو دیے جائیں گے، منہا اس میں سے کوئی بھی پھل کھانے کے رزق کے طور پہ، قالو اہل جنت کہیں گے، ھذا الذی یہ وہ ہے، رزقنا جو ہمیں کھانے کو دیا گیا تھا، من قبل اس سے پہلے بھی. یعنی اب یہ اہل جنت کی ایک عادت بتائی جا رہی ہے کہ ان کو جو دنیا میں انہوں نے رزق کھایا تھا، چونکہ انہوں نے اس کی قدر کی تھی، اس پہ غور و فکر کیا تھا، اللہ کی نشانیوں میں غور کیا تھا، وہ جنت میں بھی ان کو یاد ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ یہ چیز ہمیں پہلے بھی دی گئی ہے. وَأُوتُوا اور وہ دیے گئے ہیں، بِهِ متشابہا اس کے ساتھ ملتا جلتا. تو جنت کے پھل یا جنت کے ثمر شاید دیکھنے میں دنیاوی پھلوں سے مماثل ہوں گے، ملتے جلتے ہوں گے. ذائقہ اور خوشبو اور باقی چیزیں ہم نہیں بتا سکتے، لیکن اہل جنت چونکہ یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے دنیا میں رزق کی قدر کی ہے، نعمتوں کی قدر کی ہے، ان پہ غور و فکر کیا ہے، ان کا شکر کیا ہے، تو وہ جنت میں کہیں گے کہ یہ ایسی چیز ہم نے پہلے بھی کھائی ہے، حالانکہ وہ اسے ملتا جلتا دیے گئے تھے. ایک اور بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ جنت میں یہ دماغ جو ہمارے ہیں یہ نہیں ہوں گے، یہ ہمارے جسم کا حصہ ہے. جنت میں روح ہوگی. تو اگر کسی نے اتنی گہرائی سے ایک چیز پہ غور کیا ہے اور اس کا شکر کیا ہے کہ اس کو جنت میں بھی وہ یاد ہے، تو یقیناً وہ اہل جنت ہے. وَلَهُمْ فِيهَا اور ان کے لیے ان باغات میں ازواجن جوڑے ہیں، متوہرہ جو پاکیزہ ہیں، اور متوہرہ مؤنث ہے. سو جو جوڑا ہے وہاں پہ اس کے لیے مؤنث کا لفظ استعمال ہوا ہے. اور یہ ایک بہت بڑا جملہ معترضہ بن گیا ہے کہ وہاں پہ پھر عورتوں کے لیے کیا ہوگا. بات یہ ہے کہ یہ آگے آپ کو سمجھ آئے گا انشاءاللہ سورہ اعراف میں، اور اس سے بھی یہیں پہ سورہ البقرہ میں بھی یہ سمجھ آئے گا کہ جنت میں جینڈرز شاید نہیں ہے. یہ میں شاید اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ یہ آیات کے اوپر قیاس ہے. سو جنت میں جینڈرز یا تو نہیں ہیں یا ان کی وہ ڈویژن نہیں ہے جو ہم دنیا میں جانتے ہیں. سو وہاں پہ ان کے لیے جوڑے ہیں جو پاکیزہ بیبیاں ہیں. وَهُمْ فِيهَا خالدون اور وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. یہ جو ہے نا، یہ پرمننس، فلاح، ہمیشہ کی بھلائی، خالدون ہمیشہ رہیں گے، ایٹرنٹی. یہ جنت کی اور دنیا کی ہر خوشی میں سب سے بڑا فرق ہے. ان اللہ بے شک اللہ، لا یستحیی وہ حیا اس کو شرم نہیں آتی، وہ اس سے نہیں شرماتا، ان یہ کہ یدربا یہ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ چونکہ مدینہ میں ریویل ہو رہی تھی تو یہود مذاق اڑاتے تھے اور ٹیڑھی باتیں کرتے تھے کہ یہ کیسا قرآن ہے کہ اس میں کبھی مکڑی کا ذکر ہوتا ہے، کبھی مکھی کا ذکر ہوتا ہے. اس کا جواب یہاں دیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی. کہ یدربا کہ وہ بیان کرے مثلا کوئی بھی مثال، ما بعودتن کسی مچھر کی، بعدہ چھوٹی سی چیز، بعودتن فما فوقہا جو اس کے اوپر بھی ہو، یعنی اس سے بھی چھوٹی مثال ہو. یا مچھر کے اوپر کوئی چیز ہے جس کی مثال ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا پس جو لوگ ایمان لائے، فَيَعْلَمُونَ پس وہ جانتے ہیں، أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ یہ کہ یہ حق ہے ان کے رب کی طرف سے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا اور رہے وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا، فَيَقُولُونَ اب یہ ایک ایٹیچیوڈ ہے، فَيَقُولُونَ پس وہ کہتے ہیں، ماذا اراد اللہ بھلا اللہ نے کیا ارادہ کیا تھا، بہذا مسئلہ اس مثال سے، یذل بہ کثیرا گمراہ کرتا ہے اس کے ساتھ بہت سے لوگوں کو، ویہدی بہ کثیرا اور وہ ہدایت دیتا ہے بہت سے لوگوں کو. قرآن کے اسٹوڈنٹس یہ بات غور سے سن لیں کہ یہ آیت آپ سے بار بار لوگ کوٹ کر کے پوچھیں گے کہ تمہارا اللہ تو خود قرآن میں کہتا ہے کہ وہ اس کے ذریعے بہت سے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے. یہاں پہ قرآن کا جو گولڈن اصول ہے
आयत से पहले क्या है, आयत के बाद क्या है, पूरी आयत क्या है। चेरी पिकिंग नहीं करनी, टुकड़े हमें नहीं बताने कि मुझे ये समझा दें, मुझे ये नहीं समझ आ रहा। पूरी आयत कि जी यहाँ पे मच्छर की मिसाल की बात हुई है और अल्लाह फरमाता है कि जो लोग ईमानदार हैं इसी आयत में है। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू, बस जो लोग ईमान लाए, फ़यअलमूना, तो वो जानते हैं, अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम, कि ये उनके रब की तरफ से हक है। व अम्मल्लज़ीना कफ़रू, हाँ, जिन्होंने इनकार किया, फ़यक़ूलूना, तो वो ये कहते हैं, माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला, भला अल्लाह का क्या इरादा है ये मच्छरों मक्खियों की मिसालें दे के। युदिल्लु बिही कसीरा, इन मिसालों से बहुत से लोग गुमराह होते हैं। व यहदी बिही कसीरा, और हिदायत देता है बहुत सो को। और आगे सुने, वमा युदिल्लु बिही, और इससे गुमराह नहीं होते, इल्लल फासिकीन, मगर फासिकीन, फिस्क करने वाले। फासाका इसकी रूट है, जिसका मतलब है आ, एक बीज में से पौधे का निकल आना। फिस्क, गुठली में से पौधे का निकल आना, यानी उसके कवर को फाड़ के, तोड़ के बाहर निकल आना, अल्लाह के अहकामात से बाहर निकल जाना। इससे गुमराह नहीं होते मगर फासिकीन। अल्लज़ीना, वो कौन से लोग हैं, ये आज आखिरी हिस्सा है सबक का। यनकुज़ूना, जो नक़ज़ा, तोड़ते हैं, अहदल्लाह, अल्लाह से किया हुआ वादा, मिन बाद मीसाक़िही, बाद उसको, मीसाक़, वासाक़ा इसकी रूट है, उसको पक्का करने के बाद, भारी बनाने के बाद। अल्लाह से किया हुआ वादा हमारा वो वादा है जिसको हम अहद अलस्त कहते हैं, कि जब अल्लाह ताला ने सब रूहों को जमा किया, सूरह आराफ में आएगा इंशाल्लाह डिटेल में, और उनसे पूछा, अलस्तु बिरब्बिकुम, आया मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? और सब रूहों ने एतराफ किया, कालू बला, क्यों नहीं। एक तो जो अल्लाह ने सवाल किया है, आया मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। अगर अल्लाह ये कहता कि क्या मैं तुम्हारा रब हूं, और हम कहते भला, क्यों नहीं, हम कसम खाते हैं, तो फिर शिर्क की खिड़की खुली रह जानी थी। अल्लाह ने कहा, आया मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, यानी कोई और तो है ही नहीं, और तो हो ही नहीं सकता। और हमने उस वक्त कहा था, भला, क्यों नहीं, कोई वजह है ही नहीं कि आप हमारे रब ना हो। ये हमारी रूह ने वादा किया हुआ है। और हर दफा जब इस वादे के खिलाफ हम करते हैं, वो ज़मीर का कचौका जो हमें अंदर से लगता है ना, वो तकलीफ जो हमारी रूह को होती है और हमें महसूस होती है, मलामत होती है, गिल्ट होती है, ये वहां से आती है। तो वो जो तोड़ते हैं अहदल्लाह है, अल्लाह से किया हुआ वादा, मिन बाद मीसाक़िही, हर दफा नाफरमानी करके हम ये वादा तोड़ रहे होते हैं। वयक़्तऊन, और हाँ, वो काटते हैं, मा अमर अल्लाह, जिसके लिए अल्लाह का हुक्म है, अय्युसला, कि उसे जोड़े रखो। ये रहम के रिश्ते हैं, माँ बाप, बहन भाई, नाना नानी, दादा दादी, चाचा, मामू, फूफी, खाला, ये रहम के रिश्ते हैं, खून के रिश्ते हैं। वो काटते हैं जिसके लिए अल्लाह ने हुक्म दिया है कि इसे जोड़े रखो। और जब वो ये काम करते हैं, वो युफ़सिदून फ़िल अर्द, फसाद पैदा करते हैं ज़मीन में। उलाइका, यही वो लोग हैं, हुमुल खासिरून, जो खसारे में हैं। आज का सबक यहाँ ख़त्म करते हैं। अल्लाह ताला हम सबको कुरान समझ के उसको आगे पहुँचाने वाला, उस पे अमल करने वाला अहलुल कुरान बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।